अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो हाज़रीन, कैसे हो आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत व आफियत से होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा, आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो बहुत इम्पोर्टेंट क्लास होगी। तो आज की क्लास को कोई भी साथी स्किप ना करें, पूरी क्लास को देखें। आज की क्लास में से आपके उर्दू कवायद के 2-3 नंबर फिक्स मानो। आप 2-3 नंबर आपके इस क्लास से पक्के हो जाएंगे अगर आप हमारी इस क्लास को बग़ैर स्किप किए हुए पूरा देखोगे। 9th क्लास, 10th क्लास, 12th क्लास के बच्चों के लिए क्लास आज की बहुत इम्पोर्टेंट रहने वाली है। तो जो साथी हमसे आज ही की क्लास से जुड़ा है, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल करें, क्योंकि हमारी यानी जो लेटेस्ट वीडियो है, यानी आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले वो आप तक पहुंच सके। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें। साथियों, हम ज़्यादा बातें ना करते हुए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। साथियों, आज का हमारा टॉपिक है साबिका और लाहिका। कौन सा टॉपिक है बच्चों? आज का टॉपिक है साबिका और लाहिका। यानी साबिका किसे कहते हैं? पहले तो ये समझना जरूरी है कि साबिका होता क्या है और लाहिका क्या होता है। साथियों, साबिका को इंग्लिश में कहते हैं प्रेफिक्स और हिंदी में कहते हैं उपसर्ग। साबिका को क्या कहते हैं साथियों? उपसर्ग कहते हैं। और लाहिका को सफिक्स और प्रत्यय बोलते हैं। यानी उपसर्ग और प्रत्यय आप हिंदी के अंदर पढ़ चुके हो तो आपके ये टॉपिक समझ में आ गया होगा कि साबिका और लाहिका होता क्या है। साबिका यानी उपसर्ग और लाहिका प्रत्यय। साथियों, हम आगे पढ़ते हैं। साबिका की हम तारीफ देखते हैं, यानी वो लफ्ज़ जिससे पहले कोई नया लफ्ज़ जोड़ा जाए और फिर वो एक नया लफ्ज़ बन जाए जिसका माना बदल जाता है, यानी जिसका मतलब चेंज हो जाता है, उसे क्या कहते हैं? साबिका कहते हैं। तो और लाहिका किसे कहते हैं? लाहिका बच्चों, जिस लफ्ज़ के बाद में कोई नया लफ्ज़ जोड़कर उस और नया लफ्ज़ बन जाता है जिससे उसका मतलब और मायना चेंज हो जाता है, उसे कहते हैं लाहिका। लाहिका में बाद में जुड़ता है और साबिका में पहले जुड़ता है। जिस साबिका में सबसे पहला कौन सा हर्फ आ रहा है? सीन आ रहा है और शुरू में जुड़ता है। साबिका में कोई लफ्ज़ शुरू में जुड़ता है, सीन से साबिका और सीन से शुरू, और लाहिका में बाद में जुड़ता है। साथियों, जैसे हमने यहाँ पढ़ लिख रखा था क्या लिखा? पढ़ एक लफ्ज़ था, उस लफ्ज़ से पहले हमने अन जोड़ दिया, क्योंकि पहले जुड़ेगा, साबिका में पहले जुड़ेगा। अगर उपसर्ग में हम उपसर्ग जोड़ेंगे तो वो लफ्ज़ के यानी शब्द के शुरू में जुड़ता है, पहले जुड़ता है। जैसे पढ़ हमारे पास लफ्ज़ है, उससे पहले हमने अन को जोड़ दिया तो बच्चों क्या बन गया? ये बन गया अनपढ़। क्या बन गया? अनपढ़। और जान लफ्ज़ में हमने अन को जोड़ दिया तो क्या बन गया? अनजान। और आगे मोल लफ्ज़ हमारे पास है, मोल लफ्ज़ से पहले हमने अन लफ्ज़ को जोड़ दिया, क्योंकि हम साबिका बना रहे हैं तो साबिका में पहले जुड़ता है यानी शुरू में जुड़ता है। तो मोल लफ्ज़ से पहले हमने अन को जोड़ा तो क्या बन गया बच्चों? अनमोल बन गया। और आगे तमीज़ हमारे पास लफ्ज़ है, तमीज़ के बाद में हमने तमीज़ से पहले, साबिका में पहले जुड़ता है, तमीज़ से पहले हमने बद को जोड़ दिया तो क्या बन गया बच्चों? ये पहले तमीज़ था, बद को जोड़ने के बाद में इसका मतलब बदल गया, इसका माना चेंज हो गया तो क्या बन गया? बदतमीज़ बन गया। हमारे पास लफ्ज़ सुलूक है, सुलूक से पहले हमने बद को जोड़ा तो साथियों ये बना बदसुलूक। माश, माश से पहले हमने बद को जोड़ा, बदमाश, क्योंकि हम साबिका बना रहे हैं, साबिका बोले तो उपसर्ग। इज्जत, इज्जत से पहले हमने बा लफ्ज़ को जोड़ा तो क्या बन गया? बा इज्जत। अदब लफ्ज़ से पहले हमने बा को जोड़ा तो बच्चों ये बन गया बा अदब। कायदा से पहले हमने बा को जोड़ा, ये बन गया बाकायदा। शर्म, शर्म से पहले हमने बे को जोड़ा, बे लफ्ज़ को जोड़ा तो क्या बन गया? बेशरम। आपसे पूछा जाए बेशरम में साबिका क्या है? शर्म है या बे है? तो क्या बताओगे? क्योंकि शर्म में पहले जुड़ता है, बे क्या है? उपसर्ग है यानी साबिका है। बेशरम बन गया। वफा से पहले हमने बे को जोड़ा, क्या बन गया? बेवफा बन गया। गुनाह से पहले हमने बे लफ्ज़ को जोड़ा तो बच्चों क्या बन गया? ये बन गया बेगुनाह। हद से पहले हमने सर को जोड़ा तो क्या बन गया? सरहद।
جواب سے پہلے ہم نے لا کو جوڑا تو بچوں کیا بنا؟ لاجواب۔ مزاج سے پہلے ہم نے خوش کو جوڑا، خوش کیا ہے؟ اپسرگ یعنی سابقہ ہے، کیا بن گیا؟ خوش مزاج۔ سفر سے پہلے ہم نے ہم کو جوڑا تو بچوں یہ بنا ہم سفر، اور وطن سے پہلے ہم نے ہم کو جوڑا تو بچوں یہ بنا ہم وطن۔ لائق ہمارے پاس لفظ تھا، اس سے پہلے ہم نے نا لفظ کو جوڑا تو ایک نیا لفظ بن گیا نالائق۔ لائق اور نا کو جوڑ دیا نالائق، اس کا معنی چینج ہو گیا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سابقہ یعنی اپسر کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ ساتھیوں اب ہم سمجھتے ہیں لاحقہ کو۔ لاحقہ بولے تو یعنی پرتیہ سفکس یعنی پرتیہ اپسرگ، آپ نے بہت اچھے طریقے سے پڑھ رکھے ہیں۔ لاحقہ میں یعنی کسی لفظ کے بعد میں اگر کسی نئے لفظ کو ہم جوڑیں گے تو ایک نیا لفظ بن جاتا ہے جس سے اس کا معنی اور مطلب چینج ہو جاتا ہے۔ سابقہ میں پہلے جڑتا ہے اور لاحقہ میں بعد میں جڑتا ہے۔ جیسے مدد ہمارے پاس ایک لفظ تھا، مدد میں ہم نے گار کو جوڑ دیا، گار کیا ہے؟ پرتیہ۔ مددگار میں گار کیا ہے؟ پرتیہ، تو کیا بن گیا؟ مددگار۔ خدمت ہمارے پاس لفظ تھا اور ہم کو بنانا لاحقہ یعنی پرتیہ سفکس، تو ہم نے خدمت کے بعد میں ہم نے جوڑ دیا گار تو بچوں یہ بنا خدمت غار۔ اب ہمارے پاس پرتیہ کیا ہے؟ گر۔ گر کیا ہے؟ پرتیہ ہے۔ ہم نے یہاں لکھا جادو اور ہمیں اس میں پرتیہ لگانا، جادو میں تو گر لگائیں گے تو کیا بنے گا بچوں؟ جادوگر۔ آگے بچوں ہمارے پاس سودا، سودا لفظ ہے ہمارے پاس اور ہم کو اس میں پرتیہ لگانا ہے یعنی لاحقہ لگانا ہے، تو ہم نے اس کے بعد میں سودا لفظ کے بعد میں ہم نے گر لفظ کو جوڑا تو بچوں یہ بنا سوداگر۔ عقل ہمارے پاس ایک لفظ ہے اور اس کے بعد میں ہم نے مند جوڑ دیا، مند پرتیہ یعنی مند لاحقہ جوڑ دیا تو کیا بن گیا؟ عقل مند۔ اور آگے دولت میں ہم مند کو جوڑیں گے تو بچوں یہ کیا بنے گا؟ دولت مند۔ قلم میں ہم دان کو جوڑیں گے، دان پرتیہ ہے تو قلم دان۔ اور خان میں ہم پرتیہ کو جوڑیں گے یعنی پرتیہ دان کو جوڑیں گے تو بچوں یہ بنے گا خاندان۔ اور نظر ہمارے پاس ایک لفظ ہے، نظر کے بعد میں ہم انداز کو جوڑیں گے تو بچوں یہ بنے گا نظر انداز۔ اور نظر انداز میں لاحقہ کیا ہے؟ انداز یعنی پرتیہ کیا ہے؟ انداز۔ اور تیر ہمارے پاس ایک لفظ تھا اور ہم کو پرتیہ اس کے اندر جوڑنا ہے تو انداز پرتیہ ہے تو ان کو دونوں کو جوڑیں گے تو بچوں یہ نیا لفظ بنے گا تیر انداز۔ زدہ ہمارے پاس پرتیہ ہے یعنی لاحقہ ہے۔ ہمارے پاس لفظ ہے حیرت، حیرت کے بعد میں اگر زدہ لفظ کو جوڑیں گے تو بچوں یہ بنے گا پورا حیرت زدہ۔ غم ہمارے پاس ایک لفظ ہے اور ہم اس میں زدہ پرتیہ کو جوڑیں گے تو غم زدہ۔ باز کیا ہے؟ پرتیہ یعنی لاحقہ ہے۔ اور دھوکے ہمارے پاس کیا ہے؟ ایک لفظ ہے، دھوکے کے بعد میں ہم باز لفظ کو جوڑیں گے تو دھوکے باز۔ چال ہمارے پاس ایک لفظ ہے، اس کے بعد میں اگر ہم باز کو جوڑیں گے، باز پرتیہ باز لاحقہ کو جوڑیں گے تو کیا بن جائے گا؟ چال باز۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ کلاس بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آئی ہوگی کیونکہ ہم نے آپ کو بالکل سرل لفظوں میں، سرل بھاشا میں آپ کو ہم نے اسے سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے۔ اگر آپ نے یہ کلاس بہت اچھے طریقے سے دیکھی ہوگی تو انشاءاللہ آپ کو اس کلاس سے یعنی اگر آپ کے سابقہ اور لاحقہ میں سے کوئی کوشچن اردو قواعد کے اس ٹاپک میں سے ایگزام کے اندر اگر کوئی بھی کوشچن یعنی کوئی بھی سوال آئے گا 9th کلاس 10th کلاس اور 12th کلاس کے بچوں کے لیے کلاس بہت امپورٹنٹ کلاس ہے۔ آپ کو یہ کلاس بہت اچھے طریقے سے دیکھنی ہے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لینا چاہو تو لے سکتے ہو۔ ساتھیوں اب ہم اپنی کلاس کو یہی روکتے ہیں اور یہی اینڈ کرتے ہیں، اگلی کلاس میں انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے، پھر ملاقات کریں گے۔ جو ساتھی ہم سے نیو جڑا ہے سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ ضرور کریں۔ اگر آپ کو یہ کلاس اچھی لگی ہو، آپ کو یہ کلاس سمجھ میں آئی ہو تو آپ کامنٹ میں ضرور بتائیں اور ہماری اس کلاس کو شیئر کریں کیونکہ یہ کلاس کسی یعنی جس شخص کو، جس دوست کو اس کی ضرورت ہے اس تک یہ پہنچ سکے، جو اس کلاس کا محتاج ہے اس تک یہ کلاس پہنچ سکے اور آپ کا بہت احسان ہوگا اس میں۔ آپ اس کلاس کو شیئر ضرور کریں، آپ کے ایک شیئر کرنے سے کسی اور کا بھلا ہو جائے تو اللہ آپ کو اس کا بہت اجر دیں گے، تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔
اب ہم اپنی کلاس کو یہیں اینڈ کرتے یہیں روکتے ہیں. نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ پھر ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.